उस दिन गांव की पंचायत लगी। छोटे चाचा सलीम पहली बार अकेले आए थे। हाथ में कागज़ था। चौधरी करीम हुक्के के साथ सरे मजलिस बैठे थे। बोले, हाँ सलीम बोलो, क्या मसला है। चाचा ने गला साफ किया और बोले, भाई आज मैं बिरादरी के सामने कहना चाहता हूँ, बेटी की शादी सर पर है, ज़मीन मेरा हिस्सा है, वो दे दें। पूरा हुजरा खामोश हो गया, क्यों ना कि चौधरी करीम के फैसले के खिलाफ आज तक कोई बोला ही नहीं था। अब्बू मुस्कुराए, बोले, सलीम तुझे किसने बहकाया है, ज़मीन बाप की है, बाप अभी ज़िंदा है, जब मैं कहूँगा तब बंटवारा होगा। चाचा ने कागज़ आगे किया, बोले, भाई ये पटवारी का कागज़ है, कानून कहता है मेरा हिस्सा अलग है। अब्बू की मुस्कुराहट गायब हो गई। बोले, वाह सलीम, अब तू कोर्ट कचहरी की बातें करने लगा। बरादरी में हमारा नाम था कि चौधरी करीम के घर में फूट नहीं, तो तूने वो भी तोड़ दी। नंबरदार साहब बोले, करीम साहब बात तो सलीम ठीक कर रहा है, बेटी की शादी है, मदद कर दें। अब्बू ने हुक्का एक तरफ रखा, बोले, नंबरदार साहब आप पंचायत करने आए हैं या मेरी बेइज्जती कराने। फिर मुझे देखा, बोले, हमजा खड़ा क्या देख रहा है, जा मेहमानों के लिए ठंडा लेकर आ। तो चचा की आंखों में पानी था। धीरे से बोले, पुत्र तुम्हारा कसूर नहीं। उस दिन पंचायत बगैर फैसले के उठ गई। गांव में पहली बार चौधरी करीम का हुक्म अधूरा रह गया था। रात को अब्बू ने मुझे बुलाया, बोले, बेटा तुम शहर जाकर कॉलेज में दाखिला ले लो। मैं हैरान रह गया। पूछा, अब्बू आपने तो मना किया था और खिड़की से बाहर देख रहे थे। बोले, जब अपना भाई ही सामने खड़ा हो जाए तो समझ जाओ वक्त बदल गया है। तुम पढ़ लो ताकि कल को तुम्हारा भाई तुम्हारे सामने कागज़ ना लहराए। उस रात चौधरी करीम पहली बार हारे थे या शायद पहली बार जीते थे। हमजा शहर चला गया। अब्बू ने खुद बस में बिठाया, बोले, पढ़ो, लेकिन ये याद रखना तुम चौधरी के बेटे हो। शहर में 3 साल हॉस्टल की रोटी खाई, रातों को जाग कर किताबें पढ़ी और कानून की डिग्री लेकर वापस आया। हवेली के दरवाजे पर अब्बू खड़े थे। गले लगाया नहीं, बस सर पर हाथ रखा और बोले, आ गया वकील साहब। गांव में खबर फैल गई कि चौधरी करीम का बेटा पढ़कर वकील बन आया है। अगले दिन छोटे चाचा सलीम आए। डरते डरते बोले, पुत्र तेरी बहन की शादी अभी रुकी हुई है। हमजा ने कहा, चचा कागज़ लाएं। चचा ने वही पुराना पटवारी वाला कागज़ दिया। हमजा ने पढ़ा, साइन किए और बोला, चचा कल तहसील चलते हैं, आपके नाम का इंतकाल करवाते हैं। अब्बू पास बैठे हुक्का पी रहे थे, कुछ बोले नहीं। बस जब हमजा ने कलम रखा तो धीरे से बोले, वकील साहब फैसला कर ही लिया। हमजा ने कहा, अब्बू आपने कहा था पढ़ लो ताकि कल को भाई सामने कागज़ ना लहराए। आज भाई कागज़ लेकर नहीं, इंसाफ लेने आया है। अब्बू ने लंबी सांस ली और बोले, ठीक है, जो वकील का फैसला वही चौधरी का फैसला। उस दिन के बाद हवेली का कानून बदल गया। बड़ी आपा साइमा ने फिर से सिलाई मशीन खोली। अब गांव की औरतें हवेली आती हैं, नाप देती हैं। अम्मी बहू को खुद अस्पताल लेकर गई और चौधरी करीम अब भी पंचायत में बैठते हैं। फ़र्क बस इतना है कि अब फैसला करने से पहले हमजा की तरफ देखते हैं और हमजा जब कहता है अब्बू कानून ये कहता है तो चौधरी साहब सर हिलाकर कहते हैं फिर वही ठीक है। हवेली में अब भी चौधरी का राज है, बस अब राज के साथ इंसाफ भी रहता है। हवेली में सब ठीक लग रहा था। चचा सलीम को ज़मीन मिल गई, आपा साइमा सिलाई कर रही थी, अम्मी खुश थी। एक दिन तहसील से पटवारी का फ़ोन आया। बोला, वकील साहब वो जो इंतकाल आपने करवाया था उस पर एतराज़ आ गया है। हमजा ने कहा, किसका एतराज़। पटवारी हंसा और बोला, चौधरी करीम साहब का। हमजा के हाथ से फ़ोन गिर गया। भागा भागा हवेली आया। अब्बू दालान में बैठे थे। हमजा बोला, अब्बू आपने साइन किए थे, अब एतराज़ क्यों। अब्बू ने हुक्का गुड़गुड़ाया और बोले, बेटा मैंने साइन तब किए थे जब तुम मेरे बेटे थे, अब तुम वकील बन गए हो। वकील का बेटा चौधरी नहीं होता, चौधरी का बेटा वकील नहीं होता। हमजा की आंखें फट गई। बोला, अब्बू ये कैसी बात कर रही हैं। अब्बू उठे, अलमारी से एक पुराना रजिस्टर निकाला। बोले, पढ़ो इसे। रजिस्टर में लिखा था, मैं चौधरी करीम अपनी ज़िंदगी में ज़मीन का बंटवारा नहीं करूँगा, जो करेगा वो मेरा कोई नहीं लगेगा। नीचे अब्बू के अंगूठे का निशान था। हमजा बोला, ये कब लिखा है। अब्बू बोले, जिस दिन तुम पैदा हुए थे। बड़े चौधरियों की रवायात है, सबसे पहले ज़मीन। हमजा को चक्कर आ गए। बोला, तो मुझे शहर क्यों भेजा।
ابو ہنسے، بولے تاکہ تم قانون سیکھو اور سمجھ جاؤ کہ چودھری کا قانون سب سے اوپر ہوتا ہے۔ تم نے چاچے کو زمین دلوا دی، اب گاؤں میں میری پگ کا کیا مقام رہا؟ حمزہ نے کہا، وہ چاچا ہیں، ان کا حق ہے۔ ابو بولے، حق وہی ہے جو چودھری دے۔ جا پٹواری کو کہہ دے انتقال کینسل کر دے، ورنہ حویلی کے دروازے تم پر بند۔ اس رات حمزہ چھت پر بیٹھا رہا، ایک طرف باپ کی پگ، دوسری طرف چچا کی بیٹی کی ڈولی۔ نیچے دالان میں ابو اب بھی حقہ پی رہے تھے اور رجسٹر کھلا ہوا تھا، انگوٹھے کے نشان پر دیا جل رہا تھا، جیسے کہہ رہا ہو، وکیل صاحب اب فیصلہ کرو۔ حمزہ نے فون نہیں گرایا، بس خاموشی سے جیب میں رکھ لیا۔ ابو کی بات سن کر نہ وہ چیخا نہ رویا، صرف رجسٹر اٹھایا اور بولا، ابو ایک کاپی کروا لوں؟ ابو نے گور کر دیکھا اور بولے، شوق سے کروا لو، چودھری کا لکھا نہیں مٹتا۔ حمزہ نے کاپی کرا لی، وکیل دوست کو بھیجی اور اگلے دن پٹواری کے پاس نہیں، سیدھا سیشن کورٹ پہنچا۔ درخواست دائر کی اور دادا کی زمین کا بٹوارا شریعت کے مطابق ہو۔ گاؤں میں آگ لگ گئی، نمبردار بھاگا آیا، بولا، وکیل صاحب باپ کے خلاف کیس، برادری کیا کہے گی؟ حمزہ نے کہا، نمبردار صاحب برادری سے پوچھ کر چچا کی بیٹی کی عمر نہیں رکتی۔ شام کو حویلی کے دروازے پر ابو کھڑے تھے، ہاتھ میں وہی حقہ، رجسٹر۔ بولے، حمزہ آخری موقع دیتا ہوں، کیس واپس لے ورنہ میں تجھے آگ کر دوں گا۔ حمزہ نے جیب سے ایک اور کاغذ نکالا، بولا، ابو یہ دادا کی وصیت ہے، 1985 کی، پٹواری خانے سے نکلوائی ہے۔ اس میں لکھا ہے، میرے مرنے کے بعد زمین شریعت کے مطابق سب بیٹوں میں برابر تقسیم ہو۔ ابو کی آنکھیں سکڑ گئی، بولے، یہ کہاں سے نکالی؟ حمزہ بولا، ابو آپ نے مجھے قانون پڑھایا ہے، قانون میں پرانی وصیت نئی روایات سے بڑی ہوتی ہے۔ ابو نے رجسٹر زمین پر دے مارا، بولے، تو اب باپ کو قانون سکھائے گا؟ حمزہ نے رجسٹر اٹھا کر میز پر رکھا، بولا، نہیں ابو، میں بس چچا کی بیٹی کی ڈولی اٹھوانا چاہتا ہوں۔ عدالت کی تاریخ آئی، چودھری کریم خود پیش ہوئے۔ جج نے پوچھا، چودھری صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ابو نے حمزہ کی طرف دیکھا، پھر وصیت کی طرف، اور بولے، جج صاحب اگر میرا باپ لکھ گیا ہے تو زمین اسی کی ہے، میں کون ہوتا ہوں روکنے والا؟ پورا کورٹ روم خاموش۔ حمزہ نے سر جھکا لیا۔ فیصلہ آیا، زمین تقسیم ہو گئی۔ چچا سلیم کی بیٹی کی شادی ہوئی۔ ڈولی جب حویلی کے سامنے سے گزری تو ابو چھت پر کھڑے تھے، نہ ہار کے آنسو نہ جیت کی مسکراہٹ، بس حقے کی راکھ چاڑ کے بولے، وکیل صاحب اب تم چودھری ہو۔ حمزہ نے جواب نہیں دیا، کیوں نہ کہ اس دن اسے سمجھ آئی تھی کہ چودھری بننے کے لیے پگ نہیں، کبھی کبھی باپ کی مرضی کے خلاف کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ حمزہ جب پاس والے گاؤں پہنچا تو حجرہ بھرا ہوا تھا، دو بھائی منیر اور بشیر سامنے بیٹھے تھے، درمیان میں زمین کا فرد، ایک ٹوٹا ہوا ترازو اور دادا کی پرانی لاٹھی پڑی تھی۔ منیر بولا، وکیل صاحب چھوٹا کہتا ہے آدھی زمین اس کی ہے اور میں کہتا ہوں باپ نے مرنے سے پہلے زبانی ساری مجھے دی تھی۔ بشیر کی آنکھیں لال تھی، بولا، بھائی جھوٹ بولتا ہے، باپ نے کہا تھا دونوں مل کر کھاؤ۔ حمزہ نے فرد اٹھایا، تاریخ دیکھی، 1978 کی، پھر لاٹھی اٹھائی، پوچھا، یہ کس کی ہے؟ منیر بولا، ابا کی۔ حمزہ نے لاٹھی زمین پر ماری اور کہا، تو انصاف بھی ابا والا ہوگا؟ سب حیران ہو گئے۔ حمزہ بولا، شریعت کیا کہتی ہے؟ بیٹے برابر، قانون کہتا ہے، کاغذ بولتا ہے۔ کاغذ پر دونوں کا نام نہیں، صرف دادا کا نام ہے، مطلب زمین ابھی دادا کی ہے، دادا قبر میں ہے، بول نہیں سکتے، تو فیصلہ کون کرے گا؟ بشیر بولا، آپ کریں۔ حمزہ جیب سے قرآن نکالا، بولا، اس پر ہاتھ رکھو دونوں، جس نے جھوٹ بولا اس کا حصہ یتیم خانے جائے گا۔ حجرے میں خاموشی چھا گئی، منیر کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا۔ 1 منٹ، 2 منٹ، پھر منیر گر کر پائی کے قدموں میں بیٹھ گیا، بولا، بشیر مجھے معاف کر دے، ابا نے کہا تھا آدھی آدھی، میں نے لالچ کی۔ بشیر رونے لگا، دونوں گلے لگ گئے۔ نمبردار نے تالی بجائی، بولا، وکیل صاحب کمال کر دیا۔ حمزہ نے لاٹھی بشیر کے ہاتھ میں دی اور کہا، یہ اب تم دونوں کی ہے، مل کر بونا، مل کر کاٹنا، فرد لے کر تحصیل جانا، دونوں کے نام کروانا۔ واپسی پر گاؤں کے بچے حمزہ کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ ایک نے پوچھا، چودھری صاحب آپ نے مارا کیوں نہیں؟ حمزہ ہنسا اور بولا، پتر انصاف ڈنڈے سے نہیں دل سے ہوتا ہے، ڈنڈا تو صرف نیند سے جگانے کے لیے ہوتا ہے۔ حویلی پہنچا تو ابو دالان میں بیٹھے تھے۔ پوچھا، فیصلہ ہو گیا؟ حمزہ بولا، ہو گیا ابو۔ ابو نے حقہ گڑ گڑا کر کہا، زمین ملی کس کو؟ حمزہ نے کہا، دونوں بھائیوں کو۔ ابو نے سر ہلایا اور بولے،
اور تو کیا لے کر آیا؟ حمزہ نے جیب سے وہی ٹوٹی ہوئی لاٹھی نکالی، بولا یہ۔ ابو نے لاٹھی پکڑی، اسے چوما اور دیوار کے ساتھ کھڑی کر دی، بولے حویلی میں اب 2 چیزیں رہیں گی، ایک میری پگ، دوسری تیری لاٹھی، ایک روب کے لیے، دوسری انصاف کے لیے۔ رات کو آپا سائمہ نے پوچھا بھائی تھک گئے ہوگے؟ حمزہ نے کہا آپا تھکاوٹ تب ہوتی ہے جب فیصلہ ضمیر کے خلاف ہو، آج سکون ہے۔ کھڑکی سے چاندنی اندر آ رہی تھی، دیوار پر ابو کی پگ اور دادا کی لاٹھی کا سایہ ایک ساتھ پڑ رہا تھا، جیسے کہہ رہا ہو چودھری کا گھر اب مکمل ہو گیا ہے۔ اگلی صبح حویلی کے دروازے پہ دستک ہوئی، حمزہ باہر نکلا تو سامنے بینک کا منیجر کھڑا تھا، ساتھ 2 پولیس والے۔ منیجر نے آگے کاغذ کیا اور بولا چودھری صاحب، آپ کے والد نے 5 سال پہلے 20 لاکھ قرض لیا تھا، زمین گروی ہے، قسطیں نہیں آئی، آج نیلام کا نوٹس ہے۔ حمزہ کے پیچھے ابو آ گئے، کاغذ دیکھا، مہر دیکھی، وہ بولے ہاں لیا تھا، فصل خراب ہوئی تھی، مزدوروں کو دینا تھا۔ حمزہ نے پوچھا ابو آپ نے بتایا کیوں نہیں؟ ابو ہنسے، بولے وکیل صاحب باپ قرض بتاتا نہیں، اتارتے ہیں۔ منیجر بولا چودھری صاحب آج شام تک پیسے جمع کرانے ہیں ورنہ زمین نیلام۔ ابو نے پگ کو ہاتھ لگایا، بولے شام تک انتظام ہو جائے گا۔ منیجر چلا گیا۔ حویلی میں خاموشی۔ آپا سائمہ رونے لگی، امی بولی جی اب کیا ہوگا؟ ابو نے کہا فکر نہ کرو کوئی حل نکل آئے گا۔ حمزہ نے الماری کھولی، اپنی وکالت کی پہلی فیس 3 لاکھ نکالی۔ آپا دوڑ کر آئی، بولی بھائی میری سلائی کے لیے 50,000 یہ بھی رکھ لو۔ چچا سلیم خبر سن کر آیا، ایک تھیلی ابو کے قدم پہ رکھ دی، بولا بھائی یہ میری بیٹی کی شادی کے بچے تھے، 1.5 لاکھ ہیں، زمین آپ کی وجہ سے ملی ہے، آج آپ پر لگ جائے۔ ابو کی آنکھیں بھیگ گئی، بولے سلیم احسان کر رہا ہے؟ چچا بولا نہیں بھائی قرض اتار رہا ہوں، اس کا جو آپ نے سالوں پہلے میری ماں کے علاج کے لیے دیا تھا۔ حمزہ نے سب پیسے گنے، 5 لاکھ ہوئے، ابھی 15 لاکھ کم تھے۔ دوپہر کو حویلی کے باہر ٹریکٹر رکا، منیر اور بشیر تھے، وہی 2 بھائی جن کا فیصلہ حمزہ نے کروایا تھا۔ منیر نے بوری اتاری، بولا وکیل صاحب گندم بیچی ہے، 10 لاکھ ہیں، اپنا نہیں آپ کا قرض ہے، آپ نے ہمارا گھر بچایا، آج ہم آپ کی زمین بچائیں گے۔ بشیر بولا اور یہ لاٹھی؟ آپ نے کہا تھا مل کر بونا، آج مل کر آپ کا قرض اتار رہے ہیں۔ شام سے پہلے حویلی میں 20 لاکھ پورے ہو گئے۔ حمزہ، ابو، چچا، منیر، بشیر سب بینک پہنچے۔ منیجر حیران، بولا اتنی جلدی انتظام؟ ابو نے پیسے میز پر رکھے اور بولے میجر صاحب چودھری قرض اکیلا نہیں اتارتا، گاؤں اتارتا ہے، کاغذ پھاڑ دو، گروی ختم۔ واپسی پر حویلی کے دروازے پر پورا گاؤں کھڑا تھا، نعرے لگ رہے تھے۔ ابو نے حمزہ کی پگ اتاری، اسے چوما اور واپس اس کے سر پر رکھ دی، بولے آج سمجھ گیا پگ کا وزن کیا ہوتا ہے، پگ زمین سے نہیں بنتی پتر، لوگوں کے اعتماد سے بنتی ہے۔ لوگوں کو دیوار پر 3 چیزیں لٹک رہی تھی، ابو کی پگ، دادا کی لاٹھی اور بینک کی رسید جس پر لکھا تھا قرض کلیئر۔ حمزہ نے ڈائری نکالی اور لکھا آج میں ہارا نہیں، آج چودھری جیتا ہے، کیوں نہ کہ چودھری اکیلا نہیں ہوتا۔ قرض اتارنے کے لیے 1 مہینے بعد گاؤں میں اعلان ہوا، بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں۔ چودھری کریم کا نام ہر زبان پر تھا، لوگ کہتے تھے چودھری صاحب کھڑے ہوں، سیٹ پکی ہے۔ ابو نے حمزہ کو بلایا، بولے وکیل صاحب گاؤں کہتا ہے الیکشن لڑو، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ حمزہ نے کہا ابو لڑیں لیکن ایک شرط پر۔ ابو نے پوچھا کون سی؟ حمزہ بولا آپ نہیں میں لڑوں گا۔ ابو کی آنکھیں چمکی، بولے بیٹا سیاست گندی چیز ہے، تم وکیل ہو، کورٹ اچھے لگتے ہو۔ حمزہ نے کہا ابو کورٹ میں انصاف مانگنے والے آتے ہیں، سیاست میں انصاف دینے کا موقع ملتا ہے۔ ابو نے پگ اتار کر میز پر رکھی اور بولے تو ٹھیک ہے، پھر یاد رکھنا پگ پر داغ نہیں لگنا چاہیے۔ اگلے دن حمزہ نے کاغذ جمع کروا دیے۔ مقابلے میں شہر کا سیٹھ رفیق تھا، پیسے والا، ہر گلی میں بینر، ہر چوک میں لنگر۔ گاؤں کے کچھ لوگ بولے وکیل صاحب سیٹھ جیت جائے گا، اس کے پاس نوٹ ہیں، تمہارے پاس کیا ہے؟ حمزہ نے کہا میرے پاس 20 لاکھ کا قرض اتارنے والا گاؤں ہے، وہی کافی ہے۔ کیمپین شروع ہوئی۔ سیٹھ رفیق نے اعلان کیا جو مجھے ووٹ دے گا اس کی بیٹی کی شادی کا خرچ میں دوں گا، جو نہیں دے گا اس کا پانی بند۔ ڈر پھیل گیا۔ منیر اور بشیر حمزہ کے پاس آئے، بولے وکیل صاحب ہم غریب ہیں، اگر پانی بند ہو گیا تو فصلیں جل جائیں گی۔ حمزہ نے کہا پانی اللہ کا ہے، سیٹھ کا نہیں، ڈرو مت۔ رات کو سیٹھ کے آدمی چچا سلیم کے گھر گئے، بولے بڑے میاں وکیل ساتھ چھوڑ دو ورنہ ٹریکٹر نہیں چلے گا۔ چچا حویلی آ کر بولے ابو کو بتایا۔ ابو نے حمزہ کو دیکھا اور بولے اب فیصلہ تمہارا ہے۔ حمزہ نے کہا ابو کل پنچایت بلائیں۔ اگلے دن حجرہ بھرا ہوا تھا، ایک طرف سیٹھ رفیق، دوسری طرف حمزہ، ابو درمیان میں۔
सेठ बोला चौधरी साहब बोले गांव किसके साथ है। अबू खड़े हुए बोले गांव ना नोट के साथ है ना डर के साथ, गांव उसके साथ है जिसने कर्ज के वक्त हाथ जोड़े नहीं, हाथ बढ़ाए नहीं। फिर हमजा की तरफ देखा और बोले वकील साहब बोलो। हमजा ने जेब से वही रसीद निकाली जिस पर लिखा था कर्ज क्लियर। ऊंची आवाज करके बोला ये रसीद गवाह है, इस पर मेरे नाम से पहले गांव के 10 नाम हैं। सेठ के बैनर पर सिर्फ इसका अपना नाम है, फर्क समझ लो। लोग खड़े हो गए, नारा लगा चौधरी हमजा जिंदाबाद। सेठ रफीक खामोशी से उठकर चला गया। इलेक्शन वाले दिन गांव की हर औरत, हर बूढ़ा, हर जवान लाइन में था। शाम को नतीजा आया, हमजा 2000 वोट से जीत गया। हवेली में जश्न था। अब्बू ने पग हमजा के सर पर रखी और बोले आज पग का हक अदा हो गया, पर याद रखना कुर्सी पर बैठ कर भी पहले वकील रहना, फिर चौधरी। हमजा ने डायरी निकाली और लिखा आज मैं इलेक्शन नहीं जीता, आज मैं गांव जीता हूँ। क्यों ना कि कुर्सी उसको मिली जिसके पास रसीद थी, बैनर नहीं। चेयरमैन बनने के लिए 1 हफ्ते बाद हमजा दफ्तर गया। मेज़ पर 10 फाइलें पड़ी थी। सबसे ऊपर वाली फाइल पे लिखा था गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल बंद पड़ा है। हमजा ने सिक्योरिटी से पूछा क्यों बंद पड़ा है। सिक्योरिटी बोला साहब पिछले 5 साल से मास्टर नहीं आया, बिल्डिंग में सेठ रफीक का भूसा पड़ा है। हमजा ने फाइल बंद की और बोला चलो स्कूल। दोपहर को हमजा स्कूल पहुंचा, ताला लगा था, छत टपक रही थी, कमरे में भूसे की बोरियां। गांव के बच्चे दीवार के साथ खड़े थे। एक बच्ची बोली वकील साहब हम कहाँ पढ़ेंगे। हमजा ने ताला तोड़वाया। सेठ रफीक का मुंशी भागा आया, बोला चेयरमैन साहब ये भूसा सेठ साहब का है। हमजा बोला मुंशी स्कूल बच्चों का है, भूसा शाम तक उठा लो वरना नीलाम कर दूंगा। मुंशी धमकी देकर चला गया। रात को हवेली में सेठ रफीक खुद आया, हाथ में मिठाई का डब्बा। बोला चौधरी साहब पुराने गिले शिकवे ख़त्म करें, स्कूल वाली बिल्डिंग मुझे दे दें, मैं नया दफ्तर बनाऊंगा, बदले में आपके लिए शहर में प्लाट। अबू हुक्का पी रहे थे, बोले सेठ साहब फैसला चेयरमैन करेगा। हमजा ने मिठाई का डब्बा वापस किया और बोला सेठ साहब प्लाट अपने पास रखें, मुझे स्कूल में बच्चों की आवाज़ चाहिए। सेठ के चेहरे का रंग उड़ गया। बोला वकील साहब सियासत दुश्मनी से नहीं चलती। हमजा ने कहा और स्कूल भूसे से नहीं चलता। अगले दिन हमजा ने नोटिस निकाला 1 हफ्ते में मास्टर हाजिर हो वरना नौकरी ख़त्म। 3 दिन बाद लाहौर से नया मास्टर आया, नाम अरशद, नौजवान जोशीला। बोला चेयरमैन साहब किताबें नहीं, ब्लैक बोर्ड टूटा है। हमजा ने अपनी पहली तनख्वाह निकाली 50,000। बोला मास्टर साहब कल से पढ़ाई शुरू, ब्लैक बोर्ड कुर्सियाँ किताबें मैं लाऊंगा। चचा सलीम रेडी लेकर आया, बोला वकील साहब मेरे पोते के लिए डेस्क में बना दूंगा। आपा साइमा ने कहा भाई बच्चियों के नाम के यूनिफॉर्म सिल दोगी। मुनीर और बशीर ने कहा हम रंग करेंगे। हफ्ते बाद स्कूल खुला, 70 बच्चे, 3 कमरे, 1 मास्टर। दीवार पर लिखा था तालीम सबका हक है, नीचे दस्तखत चेयरमैन हमजा। इफ्तिताह पर अबू भी आए, बच्चों ने फूल दिए। एक बच्ची ने तख्ती पे लिख कर दिया शुक्रिया चौधरी साहब। अबू ने तख्ती पकड़ी, हमजा को दी और बोले वकील साहब असल कुर्सी ये है, इस तख्ती के सामने सब सर झुकते हैं। उस रात हमजा ने डायरी खोली और लिखा आज समझ आया पग का असल वजन क्या होता है। पग में ज़मीनें नहीं तुलती, बच्चों के मुस्तकबिल तुलते हैं। और दीवार पर अब 4 चीज़ें थी, पग, लाठी, रसीद और एक बच्ची की तख्ती। स्कूल खुलने के 2 महीने बाद थाने से फ़ोन आया। SHO बोला चेयरमैन साहब आपके खिलाफ पर्चा कट गया है, इल्ज़ाम है कि आपने सेठ रफ़ीक का भूसा चोरी करके बेच दिया। हमजा ने फ़ोन रखा और अब्बू की तरफ देखा। अब्बू बोले जानता है सेठ खामोश नहीं बैठेगा, वार करेगा। शाम को हमजा थाने गया, सामने सेठ रफ़ीक बैठा था। मुस्कुराकर बोला वकील साहब आप बताओ स्कूल कैसे चलेगा। तफ्शीशी बोला चेयरमैन साहब सफाई दो। हमजा ने जेब से मोबाइल निकाला, वीडियो चलाई, इसमें तारीख वक्त मुंशी भूसा उठवा रहा है। हमजा की आवाज़ है शाम तक उठा लो वरना नीलाम कर दूंगा। और शाम को भूसा उठ चुका था। तफ्शीशी खामोश। सेठ बोला ये वीडियो जैली है। हमजा ने दूसरा कागज़ रखा, माल खाने की रसीद, नीचे मुंशी का अंगूठा लिखा था, भूसा मालिक ने खुद उठा लिया। स्कूल खाली कर दिया गया। SHO ने सेठ की तरफ देखा, बोला सेठ साहब झूठा पर्चा कटवाने की सज़ा भी है। सेठ उठा और बोला वकील साहब ये बाजी तुम जीत गए, पर जंग अभी बाकी है। अगले दिन अदालत में तारीख थी। हमजा खुद पेश हुआ। जज ने पूछा चेयरमैन साहब आप क्या कहते हैं। हमजा बोला जज साहब मुझ पर इल्ज़ाम है मैंने भूसा बेचा। सच ये है कि मैंने भूसे की जगह कुर्सियाँ बेची, वो भी बच्चों के लिए। अदालत में कहका गूंजा। जज ने हथौड़ा मारा और बोला ऑर्डर, पर्चा खारिज।
सेठ रफीक पर झूठा मुकदमा करने पर 50,000 जुर्माना, रकम गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के फंड में जाएगी। पूरे कोर्ट में तालियां। बाहर निकला तो मास्टर अरशद बच्चों के साथ खड़ा था। बच्चों के हाथ में बैनर था। सच का चेयरमैन आपा साइमा दौड़कर आई, बोली, भाई मुबारक हो। हमजा ने कहा, आपा मुबारक स्कूल को दो। बच गया। हवेली आया तो अब्बू दालान में बैठे थे। बोले, सुना है जीत गए। हमजा ने जुर्माने की रसीद अब्बू के हाथ में रखी। बोला, अब्बू ये लें, अब स्कूल में पंखे लगेंगे। अब्बू ने रसीद को चूमा और दीवार पर लगा दिया। पग, लाठी, कर्ज की रसीद, बच्ची की तख्ती और अब जुर्माने की रसीद। अब्बू बोले, वकील साहब 5वीं चीज लग रही है दीवार पर, पता है क्या है ये? हमजा बोला, क्या अब्बू? अब्बू ने कहा, सबूत। और चौधरी साहब कुर्सी पर बैठा है तो इंसाफ सिर्फ देता नहीं लेता भी है। रात को हमजा ने डायरी खोली, लिखा, आज सेठ हारा नहीं, हवस हारी है, और जब हवस हारती है ना तब ही स्कूल जीते हैं। 5 साल गुजर गए। हमजा की चेयरमैनी ख़त्म होने वाली थी। गांव बदल चुका था। स्कूल में अब 200 बच्चे थे। मास्टर अरशद हेड मास्टर बन चुका था। आयपा साइमा का स्कूल सेंटर चल रहा था। मुनीर और बशीर की मुश्तरका ज़मीन पर ट्यूबवेल लग चुका था। हवेली में अब पंचायत कम, मशवरे ज़्यादा होते थे। एक दिन अबू चारपाई पर लेटे थे, कमज़ोर हो गए थे। हमजा को बुलाया। बोले, वकील साहब आ जाओ, वक्त आ गया है। हमजा पास बैठ गया। बोला, अब्बू कैसी बातें कर रही हैं? अब्बू ने दीवार की तरफ इशारा किया। बोले, वो 5 चीज़ें देख रहे हो, पग, लाठी, कर्ज की रसीद, बच्ची की तख्ती, जुर्माने की रसीद, इनको उतार दो। हमजा हैरान हुआ। बोला, क्यों अब्बू? अब्बू हंसे। बोले, पुत्र, दीवार पर लटकती हुई चीज़ें तारीख बन जाती हैं, और चौधरी को तारीख नहीं बनना, मुस्तकबिल बनना होता है। पग उतार कर हमजा के सर पर रखी। बोले, ये तुम्हारी नहीं, गांव की अमानत है। लाठी दी। बोले, ये डराने के लिए नहीं, जगाने के लिए है। तीनों कागज दिए। बोले, ये गवाह है। इंसाफ मांगा नहीं जाता, किया जाता है। हमजा की आंखें भर आई। बोला, अब्बू आपके बाद मैं क्या करूँगा? अब्बू ने उसका हाथ पकड़ा। बोले, वही जो मैं ना कर सका। चौधरी कम, इंसान ज्यादा बनना। उस रात चौधरी करीम खामोशी से चले गए। पूरा गांव उमड़ आया। जनाजे में सेठ रफीक भी आया था। कंधा दिया और बोला, वकील साहब तुम्हारा बाप लड़कर जीता, तुमने जीत कर माफ़ किया। फ़र्क यही है। 40वें के बाद हमजा ने हवेली में ऐलान किया, आज से ये हवेली मेरी नहीं, गांव की है। यहाँ लाइब्रेरी बनेगी। दीवार पर अब कोई पग नहीं लटकेगी। लोग चुप। चचा सलीम बोला, पुत्र रवायात। हमजा ने दादा की वसीयत निकाली और बोला, चचा सबसे बड़ी रवायात इंसाफ है, बाकी सब रस्म है। लाइब्रेरी का नाम चौधरी करीम अली आलमगर। इफ्तिताह पर ही बच्ची आई जिसने पहली तख्ती दी थी। अब वो डॉक्टर बन गई थी। बोली, चेयरमैन साहब शुक्रिया। हमजा ने कहा, शुक्रिया उस पग का जो वक्त पर उतर गई। आखिरी दिन हमजा ने डायरी का आखिरी सफ़ा लिखा। बाप ने सिखाया ज़मीन कैसे बचाते हैं, मैंने सीखा ज़मीन पर रहने वाले कैसे बचाते हैं। हवेली अब हवेली नहीं रही थी, हौसला बन गई थी। और चौधरी अब कोई नहीं रहा था। जिसने इंसाफ का साथ दिया वो सब चौधरी हैं। डायरी बंद की, कलम रखा और खिड़की से बाहर देखा। सामने स्कूल था, स्कूल के साथ लाइब्रेरी। लाइब्रेरी के बाहर दादा की लाठी गमले में लगी थी, इस पर बेल चढ़ गई थी, फूल आ गए थे। हमजा मुस्कुराया, क्यों ना कि उसे पता था अब इंसाफ डंडे से नहीं, फूल से बचाया जाए।